सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम मियां। आज बनी इजराइल के दो भाइयों की कहानी पर रिएक्शन होगा। इट्स अ मॉरल स्टोरी इन उर्दू। मैंने कभी भी इससे पहले किसी भी दो भाई की, ऐसे इजराइल के बनी दो भाई की कहानी नहीं सुनी है। हो सकता है आपने भी ना सुनी हो, या हो सकता है आपने पहले कहीं सुन रखी हो, पर इस वीडियो को तो पूरा देख लो क्योंकि ये काफी इंटरेस्टिंग है, काफी रिकमेंडेड है, काफी रिक्वेस्टेड है। आई होप यू विल लाइक इट। एंड ना एक चीज मैंने खुद ने नोटिस करी है कि ये जो उर्दू की मॉडल स्टोरीज होती है ना, छोटी छोटी, ये पर्सनल फेवरेट है मेरी। ये बहुत ज्यादा क्यूरोसिटी को बढ़ाती है। यू गेट समथिंग रियल गुड, मतलब एंड में जो आपको एक मॉरल ऑफ द स्टोरी होता है ना, वो काफी अच्छा मिलता है। सो लेट्स सी इस उर्दू स्टोरी का मॉरल क्या है। फिलहाल रिएक्शन को स्टार्ट करते हैं क्योंकि मुझे पता है आपसे इंतजार नहीं हो रहा, पर उससे पहले अगर आपने मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो फॉलो, द लिंक इज इन द डिस्क्रिप्शन। बहुत मजा आएगा फॉलो करके क्योंकि वहां पर कॉमेडी कंटेंट होता है जो कि काफी फनी होता है। लिंक इज इन द डिस्क्रिप्शन। तमाम सुनने और देखने वालों को खुलूस भरा सलाम। मैं हूं रोहेल खान और आप देख रहे हैं रोहेल वॉइस चैनल। ये इमोशनल स्टोरी हो सकती है। मोहतरम अजीज दोस्तों, बनी इसराइल में दो भाई थे जिनमें एक मुसलमान और दूसरा काफिर था। और थे दोनों दरिया के शिकारी, यानी मछलियों का शिकार किया करते थे। काफिर बुत को सजदा करता, मगर जब मछलियों के लिए दरिया में जाल डालता तो इस कदर मछलियां आ जाती कि उनको खींचना मुश्किल हो जाता। मगर मुसलमान के जाल में सिर्फ एक मछली आती और उसी पर सब्र के साथ खुदा का शुक्र अदा करता। इत्तफाकन एक रोज उस मुसलमान की बीवी अपने मकान की छत पर गई तो उसकी नजर काफर की बीवी पर पड़ी, जो जेवर और बेहतरीन लिबास से आरास्ता थी। ये देखकर उस मुसलमान की बीवी के दिल में वसवसा पैदा हो गया कि काश मैं भी ऐसी होती। तो काफर की बीवी बोली, तुम अपने शौहर को आमादा कर ले, या वो भी मेरे शौहर के माबूद यानी बुत की इबादत किया करे ताकि तू भी मेरी तरह मालदार हो जाए। यह सुनकर मुसलमान की बीवी कुछ गमज़दा होकर नीचे आई, और जब उसका शौहर घर आया तो बीवी का हाल देखकर दरियाफ्त किया कि आखिर बात क्या है जिससे तू इस कदर गमज़दा मालूम होती है। उसकी बीवी कहने लगी, बस मियाँ, या तो मुझे तलाक दे दो या फिर अपने भाई के माबूद की पुरस्तिश अख्तियार करो। यह सुनकर उसके शौहर ने कहा, खुदा की बंदी खुदा से नहीं डरती, ईमान की दौलत के बाद जो कुफर की बातें करती है। वो औरत बोली, बस अब मुझसे ज्यादा बातें ना बनाओ, मैं नंगी पूजी नहीं रह सकती। जबकि दूसरी औरतों, खसूसन तेरे भाई की बीवी को मैं देख रही हूं कि वो जेवरात और उम्दा लिबास से आरास्ता रहती है। जब उस मर्द मोमन ने देखा कि औरत जिद पर उतर आई है और उसका इसरार हद से बढ़ चुका है, तो उसने औरत को तसल्ली दी और कहा, अच्छा घबराने की जरूरत नहीं, मैं कल से कारीगरों और मजदूरों में जाकर मेहनत करके तुझे रोजाना 2 दिरहम देता रहूंगा। उन 2 दिरहम से तू अपनी हालत दुरुस्त कर लेना। यह सुनकर औरत को कुछ तस्कीन हासिल हुई। सुबह सवेरे वो मर्द मोमन मजदूरी की तलाश में निकला, लेकिन किसी ने उसकी बात ना मानी। वो फिरता रहा, शहर शहर गांव गांव की खाक छानता रहा, लेकिन किसी ने उसकी मदद नहीं की। बिलाखिर मायूस होकर वो दरिया के किनारे पहुंचा और शाम तक अल्लाह ताला की इबादत में मसरूफ रहकर रात को जब घर आया तो बीवी ने दरियाफ्त किया, मियाँ आज तुम कहाँ थे? वो कहने लगा, मैं बादशाह की खिदमत में था। बादशाह ने मुझसे 30 दिन काम करने की शर्त रखी है। उसकी बीवी बोली, आखिर वो बादशाह तुमको क्या देगा? तो उसने जवाब दिया, मेरा बादशाह बड़ा करीम है और उसके खजाने माल और दौलत से भरे हुए हैं। वो मुझे वो देगा जो मैं चाहूँगा। चुनांचे इसी तरह
وہ اپنے معبود برحق کی عبادت میں مصروف رہا۔ 30ویں رات ہوئی تو بیوی نے کہا، سنو میاں، اگر کل تم نے مجھے مزدوری لا کر نہیں دی تو تم مجھے طلاق دے دینا۔ یہ سن کر اس کو کسی قدر پریشانی لاحق ہوئی اور 30ویں صبح کو اس نے ایک یہودی سے کہا، کیا تم مجھے مزدوری پر لگا لو گے؟ یہ سن کر یہودی کہنے لگا، ہاں تم کو مزدوری مل جائے گی، لیکن شرط یہ ہے کہ میرے پاس تمہارے کھانے پینے کا کوئی بندوبست نہیں ہوگا۔ چنانچہ وہ مرد مومن روزہ کی نیت کر کے یہودی کے ساتھ کام پر گیا۔ ادھر دوسری طرف ایک آدمی اس کی بیوی کے پاس گیا، دروازہ کھٹکھٹایا۔ جب اس کی بیوی باہر نکلی تو اس آدمی نے اس کی بیوی کو 29 اشرفیاں دی اور کہا، یہ تمہارے شوہر کی مزدوری ہے۔ تمہارا شوہر 29 دن سے بادشاہ کے کام میں تھا، یہاں تک کہ تمہارے شوہر نے بادشاہ کو چھوڑ دیا۔ اگر وہ 30ویں دن بھی کام پر جاتا تو اس کو بہت سی اجرت مل جاتی، لیکن وہ یہودی کے پاس چلا گیا۔ اگر وہ مزید بادشاہ کا کام کرتا تو بادشاہ اس کو مزید اجرت دیتا۔ بس یہ لو 29 اشرفیاں، اس میں ایک اشرفی اس لیے کم ہے کیونکہ آپ کا شوہر 30ویں دن کام پر نہیں گیا۔ چنانچہ وہ عورت ان میں سے ایک اشرفی لے کر بازار گئی۔ سنار نے جب اشرفی دیکھی تو 1000 درہم اس کی قیمت عورت کے حوالے کر دی۔ جب شام کو وہ آدمی گھر آیا تو عورت نے اس سے دریافت کیا، آج تم کہاں تھے؟ اس نے جواب دیا، آج میں ایک یہودی کے ساتھ کام پر تھا۔ اس کی بیوی نے کہا، آخر بادشاہ کی خدمت ترک کر کے تم دوسرے کی خدمت کیوں کرتے ہو؟ پھر اپنے شوہر کو اشرفیوں کا واقعہ سنایا، جس کو سن کر وہ مرد مومن روتے روتے بے ہوش ہو گیا۔ جب اس کو ہوش ہوا تو بیوی سے کہنے لگا، افسوس کہ میں نے بادشاہ دو جہاں کی خدمت کا حق اپنے اوپر لازم نہ کیا۔ اس کے بعد اس آدمی نے عورت کو چھوڑ دیا اور پہاڑوں پر چلا گیا، جہاں خدا کی عبادت میں مصروف رہ کر بقیہ زندگی گزار دی، اور وہیں اس کا انتقال ہو گیا۔ محترم عزیز دوستو، اللہ کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں، وہ بندے کو اس کی عبادت کا صلہ ضرور دیتا ہے، اگرچہ بعض دفعہ کسی حکمت کی بنا پر اس کے ہاں دیر ہو جاتی ہے، لیکن بہرحال اندھیر پھر بھی نہیں، کبھی بھی نہیں۔ وہ اپنے بندوں کو دیتا ضرور ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو صبر و شکر کے ساتھ رہ کر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم عزیز دوستو، امید کرتا ہوں کہ ویڈیو آپ دوستوں کو پسند آئی ہوگی۔ بہت زیادہ ویڈیو پسند آ جائے تو لائک اور شیئر ضرور کر دیجیے گا۔ ٹھیک ہے۔ سو دا مورل آف دا اسٹوری واز کہ پیشنس از ایوری تھنگ، وی نیڈ ٹو بی، مطلب اپنے کو نا صبر کرنا پڑے گا، صبر کا پھل ہمیشہ میٹھا ہوتا ہے، اور کرم کیے جا پھل کی چنتا نہ کر۔ یہ ہماری بہت فیمس سیئنگ ہے، یہ کرشن جی نے کہا تھا کہ کرم کیے جا پھل کی چنتا مت کر، رزلٹ کی چنتا مت کرو، بس اپنا نا کام کرتے رہو، وہ اوپر والا دے دے گا، بہت اچھا رزلٹ دے گا۔ اگر وہ جو آدمی تھا وہ 30ویں دن بھی بادشاہ کا ہی کام کرتا تو اس کو 30 اشرفیاں ملتی، پر اس نے چھوڑ دیا کیونکہ اسے ایسا فیل ہوا کہ اس کی بیوی کے لیے اب اسے کچھ تو بھی بہت تابڑ توڑ کرنا ہی پڑے گا، اس لیے وہ یہودی کے پاس چلا گیا اور وہاں جا کر کے جاب کرنے لگ گیا۔ جب اسے بعد میں یہ پتہ چلا کہ اس کی بیوی کو اشرفیاں ملی ہیں، جب وہ قصہ سنایا اس کی بیوی نے، تو وہ بے ہوش ہو گیا روتے روتے، اور پھر یہ چیز اسے اتنا زیادہ ہٹ کر گئی کہ وہ پہاڑوں میں چلا گیا اپنی پوری زندگی بتانے کے لیے اور وہیں پہ اللہ کی عبادت کرنے کے لیے۔ مسلمان کی جو بیوی تھی وہ بہت زیادہ لالچ میں آ گئی تھی، کسی اور کو دیکھ کر کے ایک طریقے سے جیلس ہو گئی تھی، اور اس کا ایسا ہو گیا تھا کہ مجھے بھی وہ ساری جویلری چاہیے، مجھے ساری عیش و آرام چاہیے جو دوسری عورت کے پاس ہے۔ پر اس کا پتی اسے سمجھا بھی رہا تھا کہ ایمان سے بڑا کوئی دولت نہیں ہوتا۔ جب لالچ سوار ہو جاتا ہے انسان کے دل میں تو پھر وہ بھول جاتا ہے کہ کیا ایمان اور کیا کچھ اور وہ وہی کرنے لگتا ہے جس سے اسے بہت سارا دولت ملے۔
चाहे वो गलत भी हो, एंड में अगर वो अपनी बीवी को छोड़कर नहीं जाता तो दिस स्टोरी वुड हैव बीन मोर ब्यूटीफुल. दोनों साथ में मिलकर के अल्लाह की इबादत करते, दैट वुड हैव बीन अ वेरी ब्यूटीफुल एंडिंग टू द स्टोरी. दैट इज इट फॉर टुडे. यही था मेरा आज का रिएक्शन. आप मुझे इंस्टाग्राम पे जरूर फॉलो करिएगा, लिंक इज इन द डिस्क्रिप्शन. और मेरे दूसरे यूट्यूब चैनल को प्लीज चेकआउट जरूर कर लो, काफी अच्छे वीडियोस वहां पर भी हैं. दिस इज किलाया रिएक्ट साइनिंग ऑफ. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस रिएक्शन वीडियो. बाय बाय.